अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। नाजरीन, सियाकर ने रानी लाडी को जगाया। दिन का वक्त था और वो गहरी नींद सोई हुई थी। रानी, सियाकर ने उसे कहा, अरब की फौज शहर में आ गई है। तुम मुसलमानों से इतने खौफजदा हो कि वो मुहासरे से थके हारे बैठे हैं और तुम्हें शहर के अंदर नजर आ रहे हैं। रानी लाडी ने तंजिया लहजे में कहा, क्या मैं तुम जैसे दानिशमंद से यह तवक्को रखूं? रानी, सियाकर ने रौबदार लहजे में कहा, उठो और यहाँ से निकलो। तुम्हारा हुक्म मुझ पर चल सकता है, मुसलमानों पर नहीं। मेरे शेर कहाँ हैं? रानी लाडी बड़ी तेजी से उठी और बोली, उन्हें कहो कि वो वक्त आ गया है जिसके लिए मैंने तुम्हारे शेर अब मुसलमानों के कैदी हैं। सियाकर ने कहा, क्या तुम फरार होना चाहती हो या अपने आप को मुसलमानों के हवाले कर दोगी? मुझे यहाँ से निकालो। रानी लाडी ने कहा, मैं मर्दाना लिबास पहन लेती हूँ। उसने अपनी कनीजों को बुलाकर कहा कि महाराज दाहर के कपड़े और तलवार निकालो और मुझे पहनाओ। थोड़े से वक्त में वो राजा दाहर के लिबास में मलबूस हो गई और बहर को चल पड़ी। लेकिन महल के इहाते से निकली भी नहीं थी कि 15-16 मुसलमान सवार महल के इहाते में दाखिल हुए। उनके आगे आगे शाबान सक्फी था। उसने लाडी को रोक लिया। मैं तुम्हारी इताअत कबूल कर चुका हूँ। रानी लाडी ने अपनी आवाज में मर्दों जैसा भारीपन पैदा करते हुए कहा, मैं लड़ने वालों में से नहीं। ऐ खातून, शाबान सक्फी ने मुस्कराते हुए कहा, अगर भेड़ शेर बन सकती है तो तुम यकीनन आदमी हो। लेकिन मुझे यह भी यकीन है कि सिंध और हिंद ने अभी तक ऐसा खूबसूरत आदमी पैदा नहीं किया जिसका चेहरा औरतों जैसा हो। अपने हाथ से पगड़ी उतार दो और बताओ तुम कौन हो। उसने अपने सवारों से कहा कि महल में जाकर हर उस मर्द और औरत, आका और गुलाम को पकड़ लो जो वहां मौजूद है। सवारों के जाने के बाद शाबान सक्फी ने घोड़ा लाडी के घोड़े के करीब किया और हाथ लंबा करके लाडी के सर से पगड़ी उतार दी। उसके लंबे बाल उसके कंधों और पीठ पर बिखर गए। क्या तुम्हें किसी ने बताया नहीं कि हम औरतों पर हाथ नहीं उठाया करते? शाबान सक्फी ने कहा, तुम कोई मामूली औरत नहीं हो। राजा दाहर के साथ तुम्हारा क्या रिश्ता है? मैं महाराज दाहर की बीवी हूँ। लाडी ने कहा, वो दस्ता कहाँ है जिसे तुमने हमारे मुकाबले के लिए तैयार किया था? शाबान सक्फी ने पूछा, मैंने सुना है कि उसे तुम्हारे मुकाबले में आने की मोहलत ही नहीं मिली। रानी लाडी ने कहा, अगर उसे मोहलत मिल जाती तो मुझे मर्दाना बहरूप न धरना पड़ता। कुछ देर बाद रानी लाडी मोहम्मद बिन कासिम के सामने खड़ी थी। इसे महल में ले जाओ। मोहम्मद बिन कासिम ने कहा, इसे अपने कपड़े पहनने दो और इसे इज्जत और एहतराम से वहीं रखो। उसे उसके महल में पहुंचा दिया गया और राजा दाहर के वजीर सियाकर को मोहम्मद बिन कासिम के सामने ले जाया गया और उसे बताया गया कि सियाकर राजा दाहर का मंजूर नज़र है और दानिशमंद वजीर है। मोहम्मद बिन कासिम ने उसे पहचान लिया क्योंकि वो उससे पहले भी मिल चुका था। मैं सिर्फ यह पूछना चाहता हूँ कि हमारे शहर के लोगों के साथ आपकी फौज क्या सलूक कर रही है? सियाकर ने मोहम्मद बिन कासिम से पूछा। वही सलूक जो तुम्हारे साथ हो रहा है, मोहम्मद बिन कासिम ने कहा। किसी को जंगी कैदी या गुलाम नहीं बनाया जाएगा। तुम्हारी यह हैसियत बरकरार रहेगी। तुम्हारी रानी को मैंने उसके महल में भेज दिया है। तीसरे या चौथे दिन मोहम्मद बिन कासिम को इतला मिली कि कमोबेश 1000 आदमी जिनके सर भी मुंडे हुए हैं, मूछें भी उस तरह से साफ की हुई हैं, मिलने आए हैं। मोहम्मद बिन कासिम बाहर निकला। ये कौन लोग हैं? मोहम्मद बिन कासिम ने सिंधी तर्जमान से कहा, हम ब्राह्मण हैं। उनमें से एक ने कहा, हम ये पूछने आए हैं कि हमारे मुतालिक यानी ब्राह्मण जात के मुतालिक आपका फैसला क्या होगा? उनके नुमाइंदे ने पूछा, अगर तुम लड़ने वालों में से नहीं और लड़ने का इरादा भी नहीं रखते तो हम तुम्हें अमन व अमान में रखेंगे। मोहम्मद बिन कासिम ने कहा, लेकिन हम तुम्हें दूसरे इंसानों से बरतर तस्लीम नहीं करेंगे। हमारा मजहब अमीर को गरीब पर और कबीर को सगीर पर बालादस्ती की इजाज़त नहीं देता। मैं इस फौज का सिपा सलार हूँ और तुम्हारे मुल्क का अमीर मुकर्रर किया गया हूँ, लेकिन मैं अपने अल्लाह ताला का वैसा ही सिपाही हूँ जैसे मेरी फौज का एक अदना सिपाही है। हम तुम्हें यहाँ के लोगों के बराबर रखेंगे और उन्हीं जैसे हकूक देंगे। हम आपके इस हुक्म की तामील करेंगे। बरहमनों के नुमाइंदे ने कहा, अय सलार इस्लाम, हमें यह बता कि हमें अपने मंदिर में इबादत की आज़ादी हासिल होगी या नहीं, या आप तलवार की नोक पर हमें अपना मजहब कबूल करने पर आमादा करेंगे। मैं ये हुक्म जारी कर चुका हूँ कि किसी भी मजहब की इबादत गाह को नुकसान न पहुँचाया जाए, न किसी तरीके से बेहुरमती की जाए। मोहम्मद बिन कासिम ने कहा, हम किसी गैर मुस्लिम को कबूल इस्लाम पर मजबूर नहीं करेंगे। मैं तुम्हें यह ज़रूर कहूँगा कि हमारे मजहब की तालीमात को गौर से देखना और ये भी देखना कि हम लोग इन तालीमात के मुताबिक अमल करते हैं या नहीं। हमारा राजा मारा गया है। ब्राह्मणों के नुमाइंदे ने कहा,
ہم اس کے وفادار تھے، اس کے ماتم میں ہم نے اپنے سر منڈوا دیے ہیں۔ یہ ہمارے یہاں کا رواج ہے کہ باپ مر جاتا ہے تو سب سے بڑا بیٹا اس طرح سے سر منڈوا دیتا ہے۔ اب آپ ہمارے راجا ہیں، ہم آپ کے ساتھ ویسے ہی وفادار رہیں گے جیسے اپنے راجا کے ساتھ تھے۔ مورخوں نے محمد بن قاسم اور ان پنڈتوں کی اس گفتگو کے بعد لکھا ہے کہ محمد بن قاسم راجہ دہر کے خاندان کے افراد کے متعلق صحیح معلومات لینا چاہتا تھا۔ اس نے ان برہمنوں سے کہا کہ وہ اس کے وفادار ہیں تو یہ بتائیں کہ راجہ دہر کے خاندان کے وہ افراد کہاں کہاں ہیں جو مسلمانوں کے خلاف لڑنے کے لیے تیار ہیں۔ یہاں صرف رانی لاڈی ہے۔ بڑے برہمن نے کہا، اسے آپ اپنے پاس لے آئے ہیں۔ اس نے فوج میں سے بہت سے آدمیوں کو نکال کر اپنے ساتھ رکھ لیا تھا۔ یہ بڑے وحشی اور خونخوار سپاہی تھے، آپ نے انہیں پکڑ لیا ہے۔ رانی لاڈی آپ کے لیے بہت خطرناک ثابت ہو سکتی تھی، اسے آپ زہر سے بھری ہوئی ایک ناگن سمجھیں۔ آپ نے اس کا زہر مار ڈالا ہے۔ ہم اپنی وفاداری ثابت کرنے کے لیے ایک اور بات آپ کو بتا دیتے ہیں۔ ایک اور برہمن نے کہا، رانی لاڈی جوان عورت ہے، آپ نے اس کا حسن دیکھ لیا ہے۔ اس کی آواز میں موسیقی کا ترنم ہے، اس کے جسم میں طلسماتی کشش ہے، اور آپ نوجوان ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ طلسم آپ کی جوانی کو اندھا کر دے۔ محمد بن قاسم نے کچھ بھی نہ کہا، اس کے چہرے پر جو تاثر پہلے تھا وہی رہا۔ دوسری عورت جو آپ کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتی تھی وہ مئی رانی ہے۔ برہمنوں کے نمائندے نے کہا، مئی رانی کہاں ہے؟ محمد بن قاسم نے پوچھا، ہم کوئی پکی بات نہیں بتا سکیں گے۔ برہمن نے کہا، سنا ہے اس نے اپنے آپ کو ستی کر لیا ہے۔ کہاں؟ یہیں، برہمن نے جواب دیا۔ اسی شہر میں آپ کو وہ جگہ تلاش کرنی پڑے گی۔ ہم نے سنا ہے کہ مئی رانی نے ایک غیر آباد مقام پر لکڑیاں اکٹھی کر کے آگ لگائی اور خاموشی سے ان لکڑیوں پر بیٹھ گئی۔ محمد بن قاسم نے ان برہمنوں کو رخصت کر دیا۔ ان کے جانے کے بعد محمد بن قاسم نے شعبان ثقفی کو بلایا اور اسے مئی رانی کے متعلق برہمنوں کی بات سنا کر کہا کہ دیکھا جائے کہ برہمنوں کی بات کہاں تک صحیح ہے۔ برہمن وہاں سے چل پڑے تھے۔ وہ خوش تھے کہ ایک تو ان کی جان بخشی ہوئی اور دوسرا یہ کہ انہیں مذہبی آزادی مل گئی ہے۔ شعبان ثقفی نے انہیں روک لیا اور ان سے پوچھا کہ انہوں نے کس سے سنا ہے کہ مئی رانی نے خود سوزی کی ہے۔ برہمنوں نے اسے بتایا اور اس غیر آباد مکان کی نشاندہی بھی کی جس میں مئی رانی نے اپنے آپ کو نظر آتش کیا تھا۔ شعبان ثقفی اپنے 2-3 آدمیوں کے ساتھ اس طرف چلا گیا۔ ویران مکان کے علاقے میں جو آباد مکان تھے ان کے مکینوں سے پوچھا تو اسے 3 آدمیوں سے پتہ چلا کہ انہوں نے ایک رات مندر کے 3 پنڈتوں کو فلاں طرف جاتے دیکھا تھا۔ ان میں سے ایک نے بتایا کہ بہت دیر بعد اس نے 3 پنڈتوں میں سے صرف 2 کو واپس جاتے دیکھا تھا۔ شعبان ثقفی نے اس آدمی کو ساتھ لیا اور یہ آدمی اسے ایک مکان تک لے گیا جو آبادی سے الگ تھلگ تھا۔ شعبان ثقفی نے اپنے آدمیوں کو اشارہ کیا تو انہوں نے ایک دروازے کے کواڑ توڑ دیے۔ پھر شعبان ثقفی اور اس کے آدمی تلوار نکال کر بڑی تیزی سے اندر گئے۔ مکان بڑا ہی ہیبت ناک تھا، وہاں جلی ہوئی لکڑیوں کا انبار تھا۔ ان کی راکھ پر 3 جلی ہوئی لاشیں پڑی تھیں جو جل کر کوئلے کی طرح سیاہ ہو گئی تھیں۔ شعبان ثقفی اور محمد بن قاسم کو ایسی کوئی ضرورت نہیں تھی کہ کون زندہ جل گیا اور اسے کس نے جلایا۔ شعبان ثقفی صرف یہ یقین کرنا چاہتا تھا کہ مئی رانی زندہ جل گئی ہے۔ ناظرین، بعض تاریخوں میں غلط بیانی کی گئی ہے کہ رانی لاڈی کو محمد بن قاسم کے سامنے لایا گیا تو اسلام کی عسکری تاریخ کا یہ نوجوان سپہ سالار رانی لاڈی کے حسن سے اتنا متاثر ہوا کہ اس کے ساتھ شادی کر لی۔ یہ ایک بے بنیاد روایت ہے۔ برہمن آباد کو محمد بن قاسم ایک فوجی اڈہ بنانا چاہتا تھا۔ اس نے جتنے بھی شہر اور قصبے فتح کیے تھے ان کا انتظام نہایت اچھا کیا تھا اور محصولات ایسے لگائے تھے جو کسی بھی شہری کے لیے بوجھ نہیں تھے۔ لیکن برہمن آباد کے انتظامات کو محمد بن قاسم نے بہت ہی زیادہ احتیاط اور توجہ سے ترتیب دیا۔ ایک تو اسلام کی تعلیمات ہی ایسی تھیں کہ مقتول لوگوں پر کسی قسم کا بوجھ نہیں ڈالا جا سکتا تھا، اور دوسرا یہ کہ برہمن آباد کے لوگوں کو زیادہ مطمئن رکھنا تھا کیونکہ برہمن آباد کو عسکری مستقر بنانا تھا۔ محمد بن قاسم نے جو احکامات جاری کیے وہ مختصراً اس طرح تھے، جن ہندو نے اپنی خوشی سے اسلام قبول کر لیا تھا انہیں وہی حقوق دیے گئے جو عرب کے مسلمانوں کو حاصل تھے، یعنی عربی مسلمان اور ہندوستانی نو مسلم کو مساوی حقوق دیے گئے۔ اعلان کیا گیا کہ جو ہندو اور جو بدھ اسلام قبول نہیں کریں گے ان پر زبردستی اسلام مسلط نہیں کیا جائے گا، لیکن انہیں جزیہ دینا پڑے گا۔ جزیہ کی شرح یہ مقرر کی گئی، دولت مند 48 درہم سالانہ یعنی 13 روپے، متوسط طبقے کے لوگ 24 درہم ٹیکس یعنی 6.5 روپے سالانہ، اور متوسط درجے سے نیچے کے ہر فرد پر 12 درہم یعنی 3.25 روپے سالانہ جزیہ عائد کیا گیا۔ پنڈتوں کو خصوصی مراحت دی گئیں، جن کے پاس سرکار کی دی ہوئی اراضی یا دیگر جائیداد تھی ان کی ملکیت انہی لوگوں کے پاس برقرار رکھی گئی
शहर के जिन लोगों के मकानों को नुकसान पहुंचा था या उनकी अपनी फौज ने जिन ताजरों और किसानों से पैसा और गला जबरन ले लिया था, उन्हें नकद मुआवजा दिया गया, जिसकी मजमूई रकम 1,20,000 दरहम थी। शहरी इंतजामिया के तमाम बड़े ओहदों पर बरहमन फायज थे, उन्हें उन्हीं ओहदों पर रहने दिया गया। किले के दरवाजों पर फौज के जो अफसर मुकर्रर थे, उन्हें अपने ओहदों पर रहने दिया गया। उस वक्त के दरवाजों के जिम्मेदार अफसरों के दोनों हाथों और दोनों पाँव में सोने का एक कड़ा पड़ा हुआ होता था, जिसे बहुत बड़ा एजाज समझा जाता था। किले के बाद अफसर भाग गए थे, उनकी जगह मोहम्मद बिन कासिम ने हिंदू अफसर मुकर्रर किए और उन्हें उनके रिवाज के मुताबिक हाथों और पाँव में सोने के कड़े पहनाए। ओहदेदार मुकर्रर करके मोहम्मद बिन कासिम ने इंतजामिया के तमाम अफसरों और दीगर अमाल को बुलाया। हमने फातेह होते हुए भी तुम्हारी हैसियत बरकरार रखी है। मोहम्मद बिन कासिम ने कहा, क्या हम तुम्हें गुलामों का दर्जा नहीं दे सकते थे? तुमने हमारे हाथों ऐसी शिकस्त खाई है कि तुम उठने के काबिल नहीं रहे। मैं तुमसे ये बात इसलिए कह रहा हूँ कि शहर के लोगों को रियाया और गुलाम ना समझना, उनसे वो मासूलात वसूल करो जो मैंने ऐद की हैं। अगर कोई शख्स कोई मासूल अदा करने में दुश्वारी महसूस करे तो उस पर जबर और जुल्म ना करना। उसकी इतला मुझ तक पहुँचे कि मैं मुतल्लिका अफसर से बात करके उस शख्स के लिए सहूलत पैदा कर सकूँ। तुम्हारा दूसरा फर्ज यह है कि हुकूमत और रियाया के माबीन ऐसे ताल्लुकात कायम रखने हैं कि रियाया में बदअमनी पैदा ना हो। इसे लाजमी समझो कि लोग दिली तौर पर महसूस करें कि हुकूमत उनकी अपनी है। अगर कोई आदमी या मुफसदीन का कोई गिरोह खुफिया तौर पर लोगों में बदएतमादी और बदअमनी फैला रहा हो तो फौरन ऊपर इतला दो कि मुफसदीन का कला कमा किया जा सके। अगर कोई मुसलमान किसी गैर मुस्लिम की इबादतगाह की बेहुरमती करे या नुकसान पहुंचाए तो ये मत सोचो कि वो फातिह और हाकिम कौम का फर्द है। उसके खिलाफ वैसे ही कार्रवाई करो जैसे किसी और मजहब के शहरी के साथ होगी। ये मराहत मामूली दर्जे की नहीं थी। इसके अलावा हिंदू के लिए यह मराहत गैर मुतवक्की थी। उन्हें तो तवक्को ये थी कि मुसलमान मुआशी लिहाज से उनकी खाल भी उतार लेंगे और मुशर्ती लिहाज से उन्हें अछूतों का दर्जा देंगे। उन्होंने मोहम्मद बिन कासिम की इस फियाजी का असर कबूल किया। राजा दहार का वजीर सियाकर खास तौर पर मोहम्मद बिन कासिम का वफादार साबित हुआ। उसने अपनी खिदमात मोहम्मद बिन कासिम को पेश कर दी और उसे मशवरे देने लगा। मोहम्मद बिन कासिम ने अपने जो अफसर मुकर्रर किए उनमें एक वदा बिन हमीरी अल बहरी को अदलिया का सरबराह तैनात किया। नोबा बिन दारिस को रावण का कलेदार बनाया और उसे कहा कि वह जिस कदर कश्तियां फराम कर सकता है करे, और कोई अजनबी कश्ती गुजरती देखे जिसमें जंगी सामान हो तो उसे रोक ले। कश्तियां इकट्ठी करने के लिए हुक्म इब्न जियाद अब्दी को भी मुकर्रर किया गया। इससे पहले जो शहर और कस्बे फतह किए जा चुके थे उन सब के लिए हाकिम मुकर्रर किए गए। ये सब मुसलमान थे। मलीह नाम का एक साबिक गुलाम था जिसने हर मुहासरे और रावण के मैदान में ऐसी जांबाजी का मुजाहरा किया था जिसमें जिस्म और अकल के इस्तेमाल की मसावी जरूरत थी। मोहम्मद बिन कासिम उससे इतना मुतासर हुआ कि उसने मलीह को मकरान के एक इलाके का हाकिम मुकर्रर कर दिया और उसके मातहत अलवान बकरी और कैस बिन सलबा को मुकर्रर किया। उन्हें 300 नफरी का एक दस्ता भी दिया। चांचनामा फारसी में लिखा है कि ये तीनों मकरान में ही आबाद हो गए। इन्होंने मकामी औरतों के साथ शादियां की और आज भी उनकी नस्लें मकरान में आबाद हैं। नाजरीन, मोहम्मद बिन कासिम की अगली मंजिल अरोड़ थी। रास्ते में कुछ और भी कले आते थे और रास्ते में हिंदू की दो ऐसी कौमें आबाद थीं जो राजा दहार और उसके खानदान के लिए मुस्तकिल खतरा बनी रहती थीं। दरअसल ये जाट कौम थी जिसके दो कबीले थे, एक समा और दूसरा लाखा था। मोहम्मद बिन कासिम को मकामी लोगों ने बताया था कि जाटों के ये दोनों कबीले आज़ाद और खुद मुख्तियार रहते हैं और वो कानून की बलादस्ती को कबूल नहीं करते। ये वही जाट कौम थी जिसे ईरानियों के खिलाफ लड़ाया गया था। ईरानियों ने सिंध पर हमला किया था। उस वक्त जाट सिंध की फौज में थे। ईरानियों ने मकरान के इलाके पर कब्जा कर लिया था और हजारों जाटों को जंगी कैदी बनाकर ईरान पहुंचा दिया था। इन जाटों को गुलामों जैसी हैसियत दी गई थी, लेकिन जाटों की किस्मत इस तरह जाग उठी कि खालिद बिन वलीद ने ईरानियों को पे दर पे शिकस्तें दी तो ईरानियों की वो हेबतनाक जंगी कुव्वत जिसकी दहशत दूर दूर तक फैली हुई थी रेजा रेजा होकर बिखरने लगी और ईरान की सल्तनत जो वसीओ अरीज थी सुकड़ने लगी। इस दिगर गुण सूरत हाल में ईरानियों ने सिंध के हिंदू जाटों को गुलामी की हैसियत से निकाल कर फौज में भर्ती कर लिया और उन्हें वही हकूक और वही मराहत दी जो ईरान के फौजियों को हासिल थीं। जाटों ने ईरान की फौज में शामिल होकर एक ऐसी मिसाल कायम की जो कोई और कौम नहीं कर सकी। वो ये थी कि 15-20 जाट अपने आप को एक लंबी जंजीर में बांध लेते थे और फिर दुश्मन के मुकाबले में आते थे। इस तरह वो अपने किसी साथी के भागने का इम्कान खत्म कर देते थे। यह थी जंग सलासिल। मोहम्मद बिन कासिम को जब इन जाटों के मुतालिक तफसीलात मालूम हुई तो उसने सियाकर को बुलाया और उससे पूछा कि यह जाट कैसी कौम है
یہ لوگ جنگلی اور وحشی ہیں۔ سیاکر نے کہا، ان کے دو قبیلے ہیں، ایک کو سما اور دوسرے کو لاکھا کہتے ہیں۔ دونوں قبیلوں میں اتحاد اور اتفاق ہے، اور یہ لوگ کسی کی حکمرانی کو قبول نہیں کرتے۔ تم لوگ ان کے ساتھ کیا سلوک کرتے تھے؟ محمد بن قاسم نے پوچھا۔ کیا راجہ دہر یا اس کے باپ دادا نے ان دونوں قبیلوں کے ساتھ کوئی معاہدہ کر رکھا تھا، یا ان کی طرف سے ان پر کوئی جبر ہوتا تھا؟ جبر ہوتا تھا، معاہدہ کوئی نہیں تھا، سیاکر نے جواب دیا۔ انہیں ریشم یا مخمل یا کوئی اور قیمتی کپڑے پہننے کی اجازت نہیں تھی۔ ان کے لیے حکم تھا کہ ننگے سر اور ننگے پاؤں رہا کریں۔ یہ ایک موٹی چادر یا کمبل اپنے جسم کے ساتھ لپیٹ کر رکھتے تھے، یہی ان کا لباس تھا۔ ان کے سرداروں کو بھی گھوڑے پر بیٹھنے کی اجازت نہیں تھی۔ اگر سرکاری طور پر ان میں سے کسی کو گھوڑے کی سواری کی اجازت مل جائے تو گھوڑے پر زین ڈالنے کی اجازت نہیں تھی۔ وہ گھوڑے کی پیٹھ پر کمبل ڈال کر سوار ہو سکتا تھا۔ ان کے لیے حکم یہ بھی تھا کہ ان میں سے کوئی بھی اپنے علاقے سے باہر نکلے اور کسی بھی شہر میں جائے تو اس کے ساتھ کسی بھی قسم کا ایک کتا ہونا چاہیے۔ کتا ایک نشانی ہوتی تھی کہ یہ شخص جاٹ ہے۔ کبھی تم نے اپنے راجہ کو یہ مشورہ نہیں دیا تھا کہ ان لوگوں کے ساتھ پیار اور محبت والا حربہ استعمال کریں؟ محمد بن قاسم نے کہا، یہ لوگ اگر ایرانیوں کے لیے جان کی بازی لگا کر لڑ پڑے تھے تو یہ تمہارے راجہ کے لیے بھی ایسی ہی وفاداری سے لڑ سکتے تھے، لیکن یہ لوگ انسانیت کی حدود سے بہت دور نکل گئے ہیں۔ سیاکر نے کہا، ان لوگوں کا پیشہ لوٹ مار بن چکا ہے۔ دیبل کے باشندوں کو انہوں نے بہت لوٹا ہے۔ ان کے علاقے کے قریب کوئی قافلہ خرید سے نہیں گزر سکتا۔ راجہ چاچ کے وقتوں سے ان لوگوں کے لیے یہ سزا مقرر ہے کہ ان میں سے کوئی بھی راہزنی یا ڈاکے میں یا کسی اور سنگین جرم میں پکڑا جاتا تو نہ صرف اسے بلکہ اس کے گھر کے تمام افراد کو زندہ جلا دیا جاتا تھا۔ انہیں لگام ڈال کر رکھنا بہت ہی مشکل کام ہے۔ محمد بن قاسم نے یہ رودات سنی تو خاموش رہا۔ ادھر محمد بن قاسم برہمن آباد سے اروڑ کی طرف کوچ کی تیاریاں کر رہا تھا۔ ادھر اروڑ میں اس کے مقابلے کی تیاریاں ہو رہی تھیں۔ اروڑ میں عجیب چیز یہ تھی کہ وہاں کی فوج اور وہاں کے لوگوں کو یہ یقین تھا کہ راجہ دہر زندہ ہے۔ راجہ دہر کا بیٹا گوپی یہ الفاظ سننا ہی نہیں چاہتا تھا کہ راجہ دہر مارا جا چکا ہے۔ مندروں میں پوجا پاٹ کے دوران راجہ دہر کا نام یوں لیا جاتا تھا جیسے وہ زندہ ہو۔ راوڑ کے میدان جنگ میں سے راجہ دہر کے بہت تھوڑے فوجی زندہ نکل سکے تھے، اور جو زندہ نکل گئے تھے انہوں نے راجہ دہر کو مرتے ہوئے نہیں دیکھا تھا۔ عجیب بات یہ ہے کہ رانی لاڈی نے برہمن آباد کی فوج سے کہا تھا کہ راجہ دہر کا سر کاٹ دیا گیا ہے اور اس کا انتقام لینا ہے، لیکن اروڑ کو اس نے یہ اطلاع بھیجی تھی کہ راجہ دہر زندہ ہے۔ اروڑ میں یہ مشہور کیا گیا تھا کہ راجہ دہر ہندوستان کے راجوں مہاراجوں سے فوج لانے کے لیے چلا گیا ہے۔ مورخوں کی تحریروں سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ یہ دھوکہ نہیں تھا۔ شاہی خاندان کے افراد بھی مانتے تھے کہ راجہ دہر زندہ ہے اور وہ بہت بڑی فوج لے کر آ رہا ہے۔ اروڑ والوں کو یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ رانی لاڈی محمد بن قاسم کی قیدی بن چکی ہے اور مئی رانی نے خودکشی کر لی ہے۔ ناظرین، محمد بن قاسم 3 محرم 94 ہجری بروز جمعرات برہمن آباد سے کوچ کر گیا۔ راستے میں ایک جھیل ہے جس کا نام ڈاہڈا تھا۔ اس کے ارد گرد بڑا سرسبز علاقہ تھا جو دھندا کربھا کہلاتا تھا۔ محمد بن قاسم کو یہ علاقہ اتنا اچھا لگا کہ اس نے یہیں پڑاؤ کر لیا اور ارد گرد کی بستیوں میں اپنے آدمی اس حکم کے ساتھ بھیج دیے کہ وہ مسلمانوں کی اطاعت قبول کر لیں، اور سب لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ راجہ دہر مارا جا چکا ہے اور اب سندھ کے حکمران مسلمان ہیں۔ اس علاقے میں بدھ مت کے لوگ اکثریت میں تھے، جن میں زیادہ تر تجارت پیشہ تھے۔ انہیں جب اطلاع ملی تو ان کے سردار فوراً محمد بن قاسم کے پاس آ گئے اور نہ صرف یہ کہ اطاعت قبول کی بلکہ اپنے وفاداری کا پورا یقین دلایا۔ ان میں 2 سردار زیادہ معزز اور اثر رسوخ والے تھے، ایک کا نام بواد اور دوسرے کا نام بدھی بمن دھول تھا۔ ان دونوں کو محمد بن قاسم نے انتظامی امور اور محصولات کی فراہمی کے لیے سرکاری طور پر اموال مقرر کر دیا۔ تمہارے ساتھ اور ارد گرد جاٹ قوم آباد ہے۔ محمد بن قاسم نے کہا، تمہارے ساتھ ان لوگوں کا کیا سلوک ہے؟ یہ قوم قابل اعتماد نہیں۔ ایک سردار نے جواب دیا، ہم نے ان کے وظیفے مقرر کر رکھے ہیں اور انہیں بلا قیمت اناج وغیرہ بھی دیتے رہتے ہیں جس سے یہ لوگ ہمیں پریشان نہیں کرتے۔ اگر ان لوگوں کو انسانیت کا درجہ دیا جائے تو یہ سدھر سکتے ہیں۔ ہم امن پسند قوم ہیں۔ دوسرے بدھ سردار نے کہا، ہمارے پاس پیار اور محبت کی جو دولت ہے یہ ہماری بہت مدد کرتی ہے۔ ہم نے جاٹوں پر یہ حربہ بھی استعمال کیا کہ یہ لوگ ہماری محبت کو قبول کرتے ہیں۔ تاریخ یعقوبی میں لکھا ہے کہ محمد بن قاسم کو اطلاع دی گئی کہ جاٹوں کے 2 سردار اسے ملنا چاہتے ہیں۔ محمد بن قاسم نے انہیں اسی وقت بلا لیا۔ دونوں سردار جب آئے تو وہ کسی پہلو سے سردار نہیں لگتے تھے، وہ سر اور پاؤں سے ننگے تھے اور انہوں نے کندھوں سے ٹخنوں تک کمبل سے اپنے جسم ڈھانپے ہوئے تھے۔ تم میرے پاس کیوں آئے ہو؟ محمد بن قاسم نے ان سے پوچھا۔ ہم آپ کی اطاعت قبول کرنے آئے ہیں، ان میں سے ایک نے کہا۔
لیکن ہماری اطاعت ابھی عارضی ہوگی۔ ہمارے اور قبیلے بھی ہیں، ان کے سرداروں کے ساتھ بات کر کے ہم آپ کو اپنا آخری فیصلہ دیں گے۔ پھر ہم نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ آپ کا ہمارے ساتھ کیا سلوک ہوگا، اور میں نے یہ دیکھنا ہے کہ تمہارا سلوک اور برتاؤ کیا ہوگا۔ محمد بن قاسم نے کہا، میں یہ نہیں دیکھوں گا کہ تم نے ہماری اطاعت قبول کی ہے یا نہیں۔ اگر تم نے اپنے طور طریقے نہ بدلے تو تمہارے لیے بہت ہی بھیانک سزا موجود ہے۔ ہم نے سنا ہے کہ آپ جو شہر اور جو علاقے فتح کرتے ہیں وہاں کے لوگوں کو اپنا غلام نہیں بناتے اور انہیں پورے حقوق اور ان کے جان و مال کا تحفظ دیتے ہیں۔ اس لیے ہم آپ کے پاس آ گئے ہیں۔ اگر آپ نے ہمارے ساتھ وہی سلوک روا رکھا جو پہلے راجا نے رکھا تھا تو ہم پھر اپنے راستے پر چل پڑیں گے۔ کیا تم اس فوج کا مقابلہ کر سکو گے جس نے اتنے زیادہ قلعے سر کر لیے ہیں اور راجہ دہر جیسے بہادر جنگجو کو مار ڈالا ہے؟ محمد بن قاسم نے پوچھا۔ اے عرب کے سالار، جاٹوں کے ایک سردار نے کہا، ہم تمہارے آمنے سامنے آ کر نہیں لڑیں گے۔ ہماری لڑائی کچھ اور طرح کی ہوتی ہے۔ ہماری ضرب آپ پر پڑتی رہے گی لیکن ہم آپ کو نظر نہیں آئیں گے۔ ہم نے آپ کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھایا ہے، ہماری دوستی قبول کر لیں۔ محمد بن قاسم نے ان کی دوستی قبول کر لی، لیکن ان دونوں سرداروں کے لباس اور حلیے اور بات کرنے کے انداز کو دیکھا تو اسے شک ہوا کہ یہ لوگ زیادہ عرصے تک دوست اور وفادار نہیں رہیں گے۔ اس نے ان کی وفاداری کو قبول تو کر لیا، لیکن اپنے مشیروں سے مشورہ کر کے حجاج بن یوسف کو خط لکھا جس میں اس نے جاٹ قوم کی خصلتوں کی تفصیل لکھی اور اس سے پوچھا کہ اس قوم کے ساتھ رویہ کیا ہونا چاہیے۔ وہ کوئی خطرہ مول نہیں لینا چاہتا تھا۔ ایک خطرہ تو یہ بھی تھا کہ یہ جاٹ راجہ دہر کے بیٹوں کے ساتھ مل کر اس کے لیے مشکلات پیدا کر سکتے تھے۔ یوں بھی ہو سکتا تھا کہ جاٹوں کو ایرانیوں کی طرح باعزت اور زیادہ مراحت دے کر اپنے ساتھ ملا لیں۔ یہ خطرہ تو تھا ہی کہ جاٹ ایک جنگجو قوم تھی۔ محمد بن قاسم نے یہ خط تیز رفتار قاصد کو دے کر اسی وقت روانہ کر دیا۔ چند دنوں بعد حجاج بن یوسف کا جواب آ گیا۔ اس نے لکھا تھا، عزیز فرزند، تم پر اللہ تعالیٰ کی سلامتی ہو۔ تم نے جاٹ قوم کے متعلق مجھ سے پوچھا ہے۔ میرا یہ حکم بالکل واضح ہے کہ جو قوم تمہارے خلاف لڑتی ہے یا جس قوم سے بھی تمہیں خطرہ ہے اور وہ مسلسل نافرمانی کرتی آ رہی ہے تو اس کے تمام چیدہ افراد اور سالاروں کو قتل کر دیا جائے۔ جاٹ قوم کو تم کوئی کمزور قوم نہ سمجھنا۔ تمہیں معلوم ہو چکا ہوگا کہ اس قوم کے آدمی خالد بن ولید کے مقابلے میں آ چکے ہیں اور بہت دلیری سے لڑے تھے۔ ان کے کچھ خصائل تم نے لکھے ہیں اور کچھ مجھے پہلے سے معلوم تھے۔ یہ جاٹ اگر تمہارے خلاف میدان جنگ میں نہیں آئیں گے تو بھی تمہارے لیے خطرناک ہوں گے، امن و امان نہیں رہنے دیں گے، قافلوں کو لوٹیں گے کہ یہی ان کا پیشہ ہے جو نسلوں سے چلا آ رہا ہے۔ ان پر بہت زیادہ سختی کرنی پڑے گی۔ یہ تمہیں معلوم کرنا ہوگا کہ ان میں جنگجو کون ہیں جو سرکش اور باغی بھی ہیں۔ ان سب کو قتل کر دو یا ان کے بیٹوں اور بیٹیوں کو یرغمال کے طور پر اپنے پاس رکھ لو اور انہیں اپنے ان آدمیوں اور عورتوں کی تحویل میں رکھو جو ان بچوں کے حقوق اور عزت نفس کا خیال رکھیں۔ پھر یہ دیکھو کہ اس قوم میں جو فرما بردار اور امن و امان میں رہنے والے ہیں اور ان میں جو تاجر کاریگر اور کاشتکار ہیں اور جو پرامن زندگی بسر کر رہے ہیں ان پر معمولی سا جزیہ عائد کر دو، اور جو کوئی خود ہی اسلام قبول کر لے اسے جزیہ کی بجائے صرف عشر لو۔ ان میں سے ان لوگوں کو جو جرم و سرکشی کے عادی ہیں انہیں اسلامی اصولوں سے بھی روشناس کراتے رہو۔ تم وہاں ہو اور تم قریب سے دیکھ رہے ہو، حالات کے مطابق اپنے فیصلے خود کر سکتے ہو، لیکن احتیاط بہت ضروری ہے۔ ناظرین، محمد بن قاسم نے اس مقام پر جاٹوں پر ایسی سختی نہ کی کیونکہ اصل سرکش اور جرائم پیشہ جاٹوں کا علاقہ آگے آ رہا تھا۔ کچھ دنوں بعد محمد بن قاسم نے یہاں سے بھی کوچ کیا اور سما قوم کے علاقے میں جا پڑاؤ کیا۔ یہ وہ علاقہ تھا جہاں صرف جاٹ قوم رہتی تھی اور جو سخت سزاؤں کے باوجود قابو میں نہیں آتی تھی۔ محمد بن قاسم کا خیمہ گاڑا جا رہا تھا کہ دور سے بہت سے ڈھول بجنے کی آواز آنے لگی۔ ڈھولوں کے ساتھ لوگوں کا شور بھی تھا۔ ڈھولوں اور انسانوں کا یہ شور و غوغا آگے ہی آگے بڑھتا آیا۔ محمد بن قاسم نے کہا کہ معلوم کیا جائے کہ یہ کون لوگ ہیں جو ڈھول بجاتے چلے آ رہے ہیں۔ یہ جاٹ ہیں سالار اعلیٰ، وزیر سیاکر نے کہا۔ یہ ان کا رواج ہے کہ کسی کا استقبال کرنے نکلتے ہیں تو ڈھول بجاتے اور ناچتے ہوئے اس کا استقبال کرتے ہیں۔ معلوم ہوتا ہے کہ یہ آپ کے استقبال کو آ رہے ہیں۔ مجھے یقین ہے کہ یہ اتنے احمق نہیں ہوں گے کہ ہم پر حملہ کرنے آئے ہوں گے، محمد بن قاسم نے کہا، اور گھوڑے پر سوار ہو کر اس طرف گھوڑا دوڑا دیا جس طرف سے جاٹ آ رہے تھے۔ محمد بن قاسم کا محافظ دستہ اس کے پیچھے گیا۔ جاٹ ننگے سر اور ننگے پاؤں ناچتے چلے آ رہے تھے، وہ کوئی اپنا گیت بھی گا رہے تھے۔ محمد بن قاسم نے اس بے پناہ ہجوم کے سامنے جا گھوڑا روکا اور گھوڑے سے کود کر اترا۔ جاٹوں کا شور اور زیادہ بلند ہو گیا اور وہ پہلے سے زیادہ جوش و خروش سے ڈھول پیٹنے لگے۔
फिर उनके 3-4 आदमी जो सरदार मालूम होते थे आगे आए और उन्होंने मोहम्मद बिन कासिम के साथ मुसाफा किया। मोहम्मद बिन कासिम के साथ तर्जमान भी था। उसकी मार्फत जाटों के सरदार के साथ बातें हुई। उन्होंने अपने एक सरदार को आगे कर दिया कि वो उनकी नुमाइंदगी करे। हम आपके इस्तकबाल के लिए आए हैं। जाटों के सरदार ने कहा, मालूम नहीं आप हमारे इस्तकबाल को कबूल करेंगे या नहीं। अगर तुम लोग उस रास्ते से हटो जिस पर तुम चले जा रहे हो तो मैं तुम्हारा सिर्फ इस्तकबाल ही नहीं करूंगा बल्कि तुम्हें अपना दोस्त बना के रखूंगा। मोहम्मद बिन कासिम ने कहा, अगर वही तौर तरीके रखोगे तो तुम्हें उससे ज्यादा सजाएं मिलेंगी जो यहाँ के राजों से मिलती रही हैं। क्या तुम अपने किसी ऐसे सरदार को मेरे पास भेजोगे जिसके साथ मैं हर किस्म की बात कर सकूं? हाँ, जाटों के उस सरदार ने कहा, हम उसे भेजेंगे। ये लोग नाच कूद और गा बजा कर चले गए। मोहम्मद बिन कासिम ने उनके आगे तशक्कुर और इत्मीनान का इजहार किया। कुछ देर बाद एक बूढ़ा जाट जिसका नाम बहुरिया था मोहम्मद बिन कासिम के पास आया। उसके साथ 3-4 आदमी और थे। मोहम्मद बिन कासिम ने उसे इज्जत और एहतराम से अपने खेमे में बिठाया। शाबान सक्फी और 2 और सलार मोहम्मद बिन कासिम के साथ मौजूद थे। आए बुजुर्ग सरदार, मोहम्मद बिन कासिम ने तर्जमान की मार्फत उससे पूछा, क्या तुम बता सकते हो कि यहाँ क्यों आए हो? आए अरबी फौज के हाकिम, बूढ़े बहुरिया ने जवाब दिया, मेरे कबीले ने जिस तरह तुम्हारा इस्तकबाल किया है इससे तुम्हें समझ लेना चाहिए कि हमारा मकसद क्या है। ये हमारा रिवाज है कि जिसे हम दिल से चाहते हैं उसका इस्तकबाल इसी तरह किया करते हैं जिस तरह तुम्हारा किया है। तुम हमारे इलाके में आए हो और हम खुश हुए हैं। ये इलाका तुम्हारा नहीं मेरे बुजुर्ग, मोहम्मद बिन कासिम ने कहा, यह इलाका उस वक्त तुम्हारा होगा जब तुम मुझ पर साबित करोगे कि तुम इस काबिल हो कि मैं तुम्हें इस इलाके का सरदार बना दूं। तुम तो जंगजू थे, फिर डाकू और राजन क्यों बन गए? इसलिए कि राजा चच ने हमें इंसान समझना छोड़ दिया था। बूढ़े बहुरिया ने जवाब दिया, तुम नहीं जानते ऐ सलार अरब, हमारे साथ जो सलूक होता है वो तुम नहीं जानते। एक मोटी चादर या कंबल के सिवा हम जिस्म पर कोई और कपड़ा नहीं डाल सकते। हम पाँव में जूते नहीं पहन सकते, सर पर पगड़ी नहीं लिपेट सकते। हम शाह सवार की औलाद हैं लेकिन हमें घोड़े की सवारी की इजाजत नहीं। अगर हम में से कोई सरदार हाकिम की मंजूरी से घोड़े पर बैठे तो वो घोड़े पर जैन नहीं डाल सकता। हमारे कई खानदानों के बच्चे, बूढ़े, जवान, मर्द और औरतें जिंदा जला दिए गए हैं। क्या तुम भी हमारे साथ यही सलूक करोगे? इस सवाल का जवाब तुम खुद दे सकते हो, मोहम्मद बिन कासिम ने कहा। अगर तुम अपने आप को इसी सलूक के काबिल समझोगे तो मेरी तरफ से तुम्हारे साथ इससे ज्यादा बुरा सलूक होगा। मुझे अरब से हुक्म आया है कि जो सरकशी, बगावत, बदअमनी फैलाते हैं उन्हें कत्ल कर दिया जाए और जो पुरअमन तरीके से जिंदगी बसर करने वाले हैं उन्हें पूरी इज्जत दी जाए और उनसे उतना ही जजिया लिया जाए जो वो आसानी से अदा कर सकें। फिर मुझे हुक्म मिला है कि तुम में से जो कोई अपनी खुशी से इस्लाम कबूल कर ले उससे जजिया भी ना लिया जाए और इसकी बजाय मामूली सा उशर लिया जाए। और यह मेरे मजहब का हुक्म है कि तमाम इंसान मसावी हैं, मुझ में और तुम में कोई फ़र्क नहीं। अगर फ़र्क है तो सिर्फ फ़राइज़ का है। तुम्हारी जिम्मेदारियां मेरी जिम्मेदारियों से मुख्तलिफ हैं। क्या तुम मेरी इन बातों को समझ सकते हो? मैं तुमसे ज़्यादा समझता हूँ बेटे, बहुरिया ने कहा। तुमने अभी दुनिया नहीं देखी। तुम्हारी उम्र घोड़े की पीठ पर और खेमों में गुजरी है। मैं जहाँ दीदा हूँ कम सिन लड़के, हमें इंसानों का दर्जा दोगे तो हम तुम्हें ऐसे ही इंसान बनाकर दिखाएंगे जैसे तुम्हारी फौज के ये आदमी हैं। और ये भी ना समझना कि मैं ये बातें तुम्हारे या तुम्हारी फौज के खौफ से कह रहा हूँ। मैंने सुना है कि तुमने जो जगह फतह की हैं वहाँ किसी पर जुल्म नहीं किया। क्या तुम्हारे सब कबीले तुम्हारा हुक्म मानते हैं? मोहम्मद बिन कासिम ने पूछा। हुक्म ही नहीं बल्कि मुझे भगवान का दर्जा देते हैं, बहुरिया ने कहा। मुझे बताओ तुम क्या मनवाना चाहते हो? मैं सिर्फ ये चाहता हूँ कि तुम इंसानों की तरह रहो, मोहम्मद बिन कासिम ने कहा, और इंसानों जैसी इज्जत हमसे लो। हमारे मजहब को देखो, अगर मेरा कोई हाकिम या सिपाही किसी के साथ ज्यादती करे तो उसकी शिकायत करो, उसे वही सजा मिलेगी जो राजादार तुम्हें देता रहा है। फिर सुन ले आए अरबी सलार, बहुरिया ने कहा। आज से हम वैसे ही इंसान बन गए हैं जैसे तुम कह रहे हो और हमने तुम्हारी इताअत कबूल की। हम पर जो भी मासूल आयद करोगे हम खुशी से अदा करेंगे और आज से तुम्हें इजाज़त है कि तुम जैसा कपड़ा पहनना चाहते हो पहनो। मोहम्मद बिन कासिम ने कहा। कोई आदमी नंगे सर नंगे पाँव ना रहे। तुम सब घोड़ों पर जैन डालकर सवारी कर सकते हो। कुछ अरसे बाद जब मैं देखूंगा कि तुमने अपनी इज्जत और मेरा एतमाद बहाल कर लिया है तो मैं तुम्हें फौज में भर्ती होने का हक भी दे दूंगा। इस तरह वही जाट जो सरकश, वैशी और बागी, राहजन और डाकू मशहूर थी, एक बाइज्जत कौम की तरह मोहम्मद बिन कासिम की इताअत में आ गई। मोहम्मद बिन कासिम ने बहुरिया को अपनी बराबरी में बिठाकर कुछ तोहफे दिए, उसके सर पर पगड़ी लिपेटी
اور اس کے پاؤں میں جوتے ڈالے۔ ابن قاسم ایک سالار قریم بن عمر نے عربی زبان میں کہا، ہم پر سجدہ شکر واجب ہو گیا ہے کہ یہ وحشی قوم ہماری مطیع اور فرما بردار ہو گئی ہے۔ اللہ پاک کمی بیشی معاف فرمائے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔